औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मैं हूँ मोहम्मद सलीम ख़ान न्याज़ी अपने यूट्यूब चैनल भोले बादशाह के साथ। कल पोलिंग डे है 8 फरवरी को, और कल मसाइल दी मारी हुई कौम ने फैसला करने जो उन्हों की नुमाइंदगी आने वाले 5 सालों वास्ते कौन कौन करे सन, या किहड़ी जमात इकतदार चाहते उन्होंने दुखों का खात्मा करे सी। दुखों के खात्मे के ख्वाब तो देखे जा सकते हैं, दुखों के खात्मे की तजावीज़ तो सुनी जा सकती हैं, दुखों में कमी के वादे तो आए रोज़ हो रहे हैं, लेकिन मेरी समझ से ये बाहर है कि वो सियासतदान जो इलेक्शन जीतने के लिए करोड़ों रुपए का खर्चा कर रहे हैं, ये अगर इतने ही हमदर्द हैं तो फिर मुंतखब होने के बाद ये हुकूमत के खर्चों पर हज और उम्रे क्यों करते हैं? ये करोड़ों रुपए के खर्चे करने वाले वडेरे मुंतखब होने के बाद मुफ्त इलाज मुआवजा क्यों करवाते हैं? ये करोड़ों रुपए के खर्चे करने वाले नाम नहाद अवाम दोस्त सियासतदान मुंतखब होने के बाद लूट मार क्यों करते हैं, तनख्वाहें क्यों लेते हैं? और अब तो मीडिया का दौर है, ऐसे ऐसे बिल भी मंजर आम पर आ जाते हैं जिनकी तफसील पढ़कर भी शर्म आती है, और जिन लोगों ने वो कैश करवाए होते हैं अब मुख्तलिफ महकमों से, उन लोगों का नाम ही इतना बड़ा होता है कि जिनको हमने अपना रहनुमा बनाया हुआ होता है, और उनकी मिसालें देकर लोगों को मुतासर करने की कोशिश करते हैं। यानी हम उनको इतना आला किरदार वाला समझते हैं कि खुदा दी पनाह। अब ये जो करोड़ों रुपए लगा रहे हैं, यानी ये कल का जो खर्चा है, कल 8 तारीख को जो पोलिंग है, इस पर जो बड़े ग्रुप अपने पोलिंग एजेंटों को लिफाफे दे रहे हैं वहाँ पोलिंग पर बैठने के लिए, तो जो मैं ये सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा, ये हर सियासी वर्कर को पता है। इसके मुतल्लिक अगर कोई मेरी बात को झूठ कहेगा तो वो अल्लाह के दरबार च जवाब दे सी, यानी वो चिट्टा कूड़ मरे सी अगर कोई केसी कहीं वड्डे आदमी की खुशामद कि इवें कहनी थिया तो वालो खुदा को जवाब दे सी। यानी ये है कि वो पोलिंग डे के लिए जो लिफाफे बांटे जा रहे हैं जिनमें वोटर लिस्टें होती हैं और पोलिंग पर बैठने वाले लोगों की रहनुमाई के लिए हिदायत होती हैं, हर लिफाफे में कौमी असम्बली की सतह पर जो तकसीम हो रहे हैं 20,000 से लेकर 50-50 हज़ार रुपये तक लिफाफे में मौजूद है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि कौमी असम्बली के हर हलके में 350 से 400 के करीब पोलिंग स्टेशन होते हैं। यानी ये है कि ये जो बड़ी पार्टियां, हर पार्टी तकरीबन 80 लाख रुपया कम अज़ कम, अगर 20,000 भी है यानी इससे ज़्यादा वाली पार्टियां भी हैं, तो 20,000 रुपया भी अगर आप लगा लें, क्योंकि हमारी तहसील अहमदपुर शर्किया में यही रेट चल रहा है। जो यहाँ बड़े लोग हैं उनके लिफाफों में 20-20 हज़ार है, तो ये यानी 400 पोलिंग स्टेशन का 20,000 के हिसाब से भी 80 लाख रुपया खर्चा बनता है सिर्फ उन लिफाफों में डालकर जो अपने लोगों को दिया जा रहा है। अगरचे चंद लोगों ने इनकार भी कर दिया है, मुखलिस साथी भी होते हैं, दोस्त अहबाब भी होते हैं, मुझे कई बता रहे थे कि हमने वो पैसे लिफाफे में से निकाल कर वापस कर दिए, हमने कहा कि हम खुद खर्चा करेंगे। लेकिन अल्लाह सोना मेहरबानी करे, साढ़े वसेब तो जोड़े वड्डे नां वाले लोग हैं वह हत्थों 20-20 ते 30-30 लिफाफे चाह गिनदन, और उनके चो सारे पैसे कटते आप रख गिनदन, भावें जो उन्होंने पोलिंग स्टेशनों से मुहब्बत दे विच अकीदत दे विच लोग मुफ्ती बैठे रहें सारा दी ते शाम तक भुख मर मर ते पोलिंग भुगता ते आवें, उन्होंने को कख नहीं देंगे। वो सारे लिफाफे जो आप कटते रख गिनदे, जो सारा जिम्मा थी गया, ये पूरी यूनियन कौंसल सारा जिम्मा, बस असा जानू तो सारे पोलिंग स्टेशन जाने। खैर, जब तक ये दुनिया है खैर और शर का झगड़ा तो रहेगा, लेकिन वो लोग जिन्होंने कौम की रहनुमाई करनी है,
कम अज़ कम उनको ऐसी आलाइशों से पाक होना चाहिए। ये लोग जिहड़े वेले जलसियां च खड़ते असां जै मसाइल दे मारे हुए दुखां दे मारे हुए लोगों के दुखां का जिक्र करेंदे साडी भुख दा साडी बेरोज़गारी दा साडियां तकलीफ़ां दा आप तो नहीं रोंदे सारियां दा खैर धाड़ा कटवा देंदे। यही फिर जब मुंतखब होते हैं तो सलाम है इनको कि फिर इसी मसाइल की मारी हुई कौम के टैक्सों से इकट्ठे किए हुए पैसों से ये फिर मुफ्त में हज करते हैं सरकारी तौर पर, फिर मुफ्त में इलाज मुआलजे करवाते हैं सरकारी तौर पर, और फिर तनख्वाहें भी और साथ में उसके टीए भी वसूल करते हैं, और गैर ममालिक में जाकर वहाँ कीमती होटलों में रिहाइशें रख कर सरकारी पैसों पर वफ्द बनाकर मुख्तलिफ मौज़ूआत के बहानों पर वहाँ जाकर सिर्फ अयाशियाँ की जाती हैं या सैरें की जाती हैं। और अक्सरियत तो ऐसे ही हमारे मुंतखब लोगों की रही है, और आने वाले दिनों में अल्लाह करे इनमें कमी हो, कुछ हमदर्द लोग आ जाएं जो इस मुल्क के लिए वाकई रहनुमा का और हमदर्द का किरदार अदा करें। अब सियासी जमातों ने जो मंशूर पेश किया है, शायद एक दो जमातों के मंशूर में ये शामिल हो, वरना सुनने में नहीं आ रहा कि ये जो बड़ी जमातें हैं जो पिछले 76 सालों से किसी न किसी तौर पर इस मुल्क पर हुकूमत ही कर रही हैं, या वो ख़ानदान जो पिछले 76 सालों से किसी न किसी तरीके से हर हुकूमत में ही शामिल होते हैं, कि उन्होंने ये कहा हो कि वह बदनवानी के ख़ात्मे के लिए कोई सख्त कार्रवाई करेंगे, या जो 100-150 वजारतां जिहड़ियां होंदियां जिन्हां ते अरबां रुपए लग वेंदे, कोई हिना दा घाटा करे सन, कोई ना कोई थोड़ा करे सन, ऐसी कोई बात सुनने में नहीं आ रही। अल्लाह बेहतरी करे, वाबस्ता रहे शजर से उम्मीद बहार रख। तो हम जैसे गरीब लावारिस और मसाइल के मारे हुए लोग जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं, उनको ये भी यकीन है कि मेरा पाक रब इंशाअल्लाह इस मुल्क की हालत ज़रूर बदलेगा। अल्लाह इस मुल्क पर ऐसे लोगों को ज़रूर लाएगा जो हकीकी मानों में इस मुल्क की खिदमत करेंगे। अब आज का जो व्लॉग था वो असल में मेरा हकूमती उम्मीदवारों की लड़ाई पर था। बात क्या करनी थी, निकल किस तरफ गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के ख़िलाफ़ मुल्क गिर कार्रवाइयाँ तो अरसा दराज से जारी हैं, और इस इलेक्शन में भी उनमें तसलसल देखने में आया। लेकिन हकूमती उम्मीदवारों की आपस में लड़ाइयाँ और एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ देख कर हमें हैरत हो रही है। यानी अब हमारे ही ज़िले के तहसील यजमान में आप देख लें, यानी वहाँ जो दो ग्रुप हैं वो तो हुकूमती ग्रुप हैं, चौधरी सऊद मजीद साहिब वाला और चौधरी तारिक बशीर चीमा साहिब वाला, ये दोनों हुकूमती ग्रुप हैं। दोनों का दावा है और इसमें शक भी कोई नहीं है कि वो हुकूमती ओहदेदार भी हैं, यानी मुस्तकबिल में उनको ये यकीन दहानी करा दी गई है कि अगर वो मुंतखब हुए तो उनको ओहदों पर फाइज किया जाएगा, और हुकूमती उम्मीदवार भी हैं, और इसका इजहार वो बरमला करते हैं। और इसमें कोई शक भी नहीं है कि चौधरी सऊद मजीद साहब मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे, लेकिन जमात ने उनके साथ, अब मेरे जैसा वर्कर ऐसे फजूल में ही ये कहता है कि ज़्यादती की, क्योंकि जो उम्मीदवार है अगर वो ही नहीं कहता कि मेरी जमात ने मुझसे ज़्यादती की है, तो पता नहीं सारे ने गरीबों को किया ढिड च दर्द मचिया पिया होंगे जो असा दें हाय जमात ज़्यादती कर छोड़िए, इवें ना कर रहा। यानी चौधरी सऊद मजीद मुस्लिम लीग नून की तरफ से उम्मीदवार हैं तो सही, लेकिन उनको निशान नहीं मिला जमात वालों की बेइतनाई की वजह से। अलबत्ता उनके नीचे तो जो सूबाई असम्बली के दोनों उम्मीदवार हैं उनके पास इंतखाबी निशान शेर है जो मुस्लिम लीग नून का है, और इसके मुकाबले में दूसरा ताकतवर ग्रुप जो दावेदार है वो तारिक बशीर चीमा साहब का ग्रुप है। तारिक बशीर चीमा साहब के तले जो सूबाई उम्मीदवार हैं हसन अस्करी शेख साहब चन्नीकोट वाले, और उनके अपने बेटे वलीदाद चीमा साहब। अब इन दोनों ग्रुपों में आए रोज़ की झड़पें होना शुरू हो गई हैं। यानी नौबत यहाँ तक आ गई है कि
جو واویلا اٹھا ہوا ہے، جو شور مچا ہوا ہے پورے علاقے میں، وہ یہی ہے کہ چودھری طارق بشیر چیمہ نے ہماری تحصیل احمد پور شرقیہ کے ایک نامور سیاستدان ہیں، اپنے علاقے کے چیئرمین ہیں، اپنے برادری کے بڑے بھی شمار ہوتے ہیں، رئیس عبدالحکیم کو گرفتار کروا دیا ہے سیاسی مخالفت میں۔ اب ان کے خلاف ایف آئی آر کے درج ہونے کے بعد پتہ چلے گا کہ ایف آئی آر میں کیا اندراج کیا گیا ہے۔ سننے میں یہی آ رہا ہے، چیمہ گروپ کے دوستوں سے بات ہوئی ہے تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ ووٹوں کی خرید و فروخت ہو رہی تھی۔ اب میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ جو خرید و فروخت والی بات ہے، یہ تو تقریباً ہر گروپ کی طرف سے سننے میں آ رہی ہے، اور اگر اس میں سچائی ہی ہے تو پھر یہ تو آپس میں بیٹھ کر اس کا فیصلہ کرتے، کیونکہ دونوں جماعتیں تو حکومتی جماعتیں ہیں، اس میں کارکنوں کا کیا قصور ہے؟ اور رئیس عبدالحکیم، جہاں تک میں اس کو جانتا ہوں، میرا وہ بھائی ہے، دوست ہے، بچپن کا ساتھی ہے، وہ انتہائی ٹھنڈے مزاج کا اور پیارا آدمی ہے۔ یعنی اپنی قوم کو اکٹھا کرنے میں، اپنی قوم کے جھگڑوں کو ختم کرنے میں، اپنی قوم کو ترقی کی طرف راغب کرنے میں اور مل جل کر رہنے میں اس نے جو کردار ادا کیا ہے، اس نے جو تلقین کی ہے، اس نے جو کوشش کی ہے، جو محنت کی ہے، اس پر اس کو جتنا خراج تحسین پیش کیا جائے کم ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو بھی اس علاقے میں رئیس عبدالحکیم صاحب کی قوم سے تعلق رکھنے والے، برادری سے تعلق رکھنے والے لوگ رہ رہے تھے، ان کے آئے دن کے جھگڑوں کی وجہ سے نہ صرف شہری سطح پر خوف کی فضا طاری رہ جاتی تھی، بلکہ ان کی برادری کا بھی بے پایاں بے انتہا نقصان ہوا، جانی طور پر بھی، مالی طور پر بھی۔ لیکن اس نوجوان نے ایک تاریخی کردار ادا کر کے اپنی برادری کو اکٹھا کر لیا، اور ان کے درمیان تمام جھگڑوں کو دن رات ایک کر کے ختم کرایا اس شخص نے۔ اور پھر اس نے اپنی جو نئی نسل ہے اس کو تعلیم کی طرف راغب کیا۔ یعنی انتہائی خوش اخلاق، پیارا اور اپنے لوگوں سے محبت کرنے والا انسان ہے رئیس عبدالحکیم۔ آپ اس سے ملیں گے تو آپ کو اس بات کا پتہ چلے گا نا، ایسے نام سن کر یا باہر 50-100 میل 40 میل یا اس سے زیادہ فاصلے پر رہنے والے لوگ جو کبھی اس سے ملے نہ ہوں، صرف اس کا نام سن کر اور پرانی کہانیاں سن کر اس کے متعلق کوئی رائے قائم کر لیں تو یہ ان کی زیادتی ہوگی۔ انتہائی خوش اخلاق اور دکھ سکھ بانٹنے والا انسان ہے رئیس عبدالحکیم، اور وسیع حلقہ احباب رکھتا ہے۔ وہ پہلے چیمہ صاحب کے گروپ میں تھا، پھر اس کے دوستوں نے اسے مجبور کر دیا، کیونکہ مخدوم سمیع الحسن گیلانی کے ساتھ اس کا یارانہ ہے اور انتہائی دوستی ہے، اور وہ ان کا کہنا نہیں ٹالتا۔ میرا ذاتی طور پر خیال ہے کہ مخدوم سمیع الحسن گیلانی صاحب کے مجبور کرنے پر پھر اس نے سعود مجید گروپ کو اختیار کر لیا، اور اس نے دن رات ایک کیا ہوا تھا سعود مجید کے لیے۔ اور یہ کسی سیاسی ورکر کا جرم تو نہیں ہے، جس کا جس گروپ سے تعلق ہے اس نے اپنے گروپ کو جتوانے کے لیے کردار تو ادا کرنا ہے۔ اگر اسی طرح کے کردار ادا کرنے پر تادیبی کارروائیاں ہوں گی تو اس کا نقصان انہی لوگوں کو ہی ہوگا جن کا نام مارکیٹ میں آ رہا ہے۔ یعنی یہ پورے زوروں سے یہ بات پورے حلقے میں سنی جا رہی ہے کہ یہ ساری کارروائی چودھری طارق بشیر چیمہ نے کروائی ہے۔ چودھری طارق بشیر چیمہ گروپ پہلے بھی بڑی مشکلات کا شکار ہے۔ اسلامیہ یونیورسٹی والا سکینڈل جو ہے ان کے گلے پڑا ہوا ہے، اور اس سے ابھی حال ہی میں ان کو کچھ سکون کا سانس ملا تھا، اس کی تحقیقات کے بعد کچھ سکون کا سانس انہوں نے لیا تھا۔ لیکن یہ جو اب نئی کارروائی ہوئی ہے یہ یقیناً ان کے لیے سیاسی طور پر انتہائی خوفناک ثابت ہوگی، اور اس کے اثرات پورے حلقے پر پڑیں گے۔ میں اپنے اس ویڈیو کے ذریعے بھی چودھری طارق بشیر چیمہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ انتہائی فعال سیاسی رہنما ہیں، کارکن ہیں، لوگوں کے دکھ سکھ بانٹنے والے ہیں، یاروں کے یار ہیں۔ اگر آپ کا اس واقعے میں واقعی کوئی کردار نہیں ہے تو فوراً
میڈیا پر آ کر اس واقعے کی تردید کریں اور اپنی صفائی دیں، کیونکہ آپ نے کل والا الیکشن اگر جیتنا ہے یا اس میں کوئی نمایاں پوزیشن حاصل کرنی ہے تو یہ ضروری ہے۔ اور ویسے بھی آپ جیسے لیڈروں سے میرے جیسے ورکر تو یہی توقع رکھتے ہیں کہ اگر علاقے میں کوئی بدگمانی والا ماحول پیدا ہو، لڑائی جھگڑے والا ماحول پیدا ہو اور آپس میں نفاق والا کوئی ماحول پیدا ہو تو آپ لوگ اس کو ختم کرنے میں اپنا اچھا کردار ادا کریں گے۔ اور بطور ضلع کونسل بہاولپور آپ کے لاتعداد ایسے کارنامے ہیں جن پر یقینی طور پر آپ کو شاباشی دی جا سکتی ہے، دیتے بھی ہیں، اور اسی لحاظ سے آپ کی تعریف بھی کی جاتی ہے۔ اور میں تو یہی چاہوں گا کہ اس واقعے کی جس قدر جلدی ہو سکے چودھری طارق بشیر چیمہ صاحب نے اگر اپنی سیاسی ساکھ بچانی ہے اور مستقبل میں بھی بہترین سیاست کرنی ہے تو اس کے متعلق اپنے موقف کو واضح کریں اور اس پر مکمل تفصیلات کے ساتھ پورے ضلع کو آگاہ کریں، تاکہ اگر یہ غلط فہمی ہے، کیونکہ رئیس عبدالحکیم صاحب کے تمام چاہنے والوں کا بھرپور موقف یہی ہے کہ یہ آپ کی طرف سے کارروائی ہوئی ہے، اور اس سلسلے میں وہ جو باتیں بتاتے ہیں، جس طرح کی ترتیب سے وہ واقعہ بتاتے ہیں، اس سے یہ شک گہرا ہوتا ہے کہ ممکن ہے کہ آپ نے رئیس عبدالحکیم کے ورک کی وجہ سے، اس کی مقبولیت کی وجہ سے اور اس کی وجہ سے اپنے گروپ کو ہونے والے نقصان سے گھبرا کر شاید آپ نے یہ کارروائی کی ہو، اور اگر آپ نے نہیں کی تو اس کی فوری طور پر تردید کریں۔ اب میں آخر میں یہ بتا دوں کہ حکومتی عہدیدار مستقبل میں شاید بن جائیں، حکومت اگر مسلم لیگ نون کی ہی بن گئی تھی تو بار بار میرے منہ سے ان کے لیے حکومتی عہدیدار کا لفظ نکل جاتا ہے۔ یہ جو حکومتی امیدوار ہیں ان کی آپس کی لڑائی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار چودھری بشارت رندھاوا اور ان کے نیچے لڑنے والے صوبائی اسمبلی کے امیدواروں کی پوزیشن کو مضبوط کر رہی ہے۔ حلقے میں عمران خان کا خاموش ووٹ بہت ہے، چودھری طارق بشیر چیمہ صاحب، چودھری سعود مجید صاحب، آپس کی لڑائیوں میں اس طرح کی کارروائیوں سے آپ اپنی سیاست کو نقصان پہنچا رہے ہیں، خاص طور پر چودھری طارق بشیر چیمہ صاحب، کیونکہ اس وقت جو نام چل رہا ہے وہ آپ کا ہی چل رہا ہے ان کارروائیوں کے حوالے سے۔ تو یہ جو مضبوطی ہو رہی ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو ہو رہی ہے، اور ویسے بھی عمران خان کے نام پر اتنا ووٹ پڑے گا کہ پھر بعد میں آپ پچھتائیں گے کہ اگر آپ نے اپنی ان خامیوں کو فوری طور پر دور نہ کیا، اور خامیاں دور کرنے میں چند گھنٹے رہ گئے ہیں۔ چیمہ صاحب فوری توجہ دیں اور اس معاملے کو نپٹائیں، سیاسی دشمنیاں مستقل نہیں ہوتیں، اور سیاسی دشمنیاں اس طرح نہیں ہوتیں۔ سیاست میں ایک دوسرے کی خامیاں بتا کر لوگوں کو اپنی طرف مرغوب کیا جاتا ہے، ان کو جیلوں میں بھجوا کر ان کے خلاف کارروائیاں کر کے سیاسی مخالفتوں کو بڑھایا نہیں جاتا۔ اللہ سونا تو کو سلامت رکھے، اللہ سونا تو کو سلامت رکھے۔